बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप सब खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। फहद को बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। कत्ल करने के बाद उसको बेदर्दी के साथ दफन भी कर दिया गया। मैं आपको वाकया बताती हूँ। ये फिरोजवाला शेखपुरा का वाकया है। हुआ कुछ इस तरह के वालदा जो है उसकी परवीन कौसर, उनका कहना है कि उनके 3 बेटे और 6 बेटियां थी। सब अपने घर वाले थे, घरों में बसते थे, रहते थे। 2 बेटे थे वो पहले शादीशुदा थे, अपने घरों में शादाबाद थे। और ये जो फहद है वो उसका अकेला बाहर सहारा था जो उसे कमा के ला के देता था। परवीन बताती है कि वो खुद भी लोगों के घरों में काम करती थी और अपना गुजर बसर करती थी। उनकी एक बेटी जो कि 2 साल पहले जिसको ब्याह के उन्होंने ससुराल भिजवा दिया था, लेकिन उसका जो मियाँ है वो उनके साथ सही तरह नहीं रहता था। वो 2 महीने इसको यहाँ पे और 10 दिन अपने पास रखता और कहता कि मैं तो खुद अपनी बहन और भनवई के साथ रहता हूँ, मैं इसके अखराजात पूरे नहीं कर सकता, लिहाजा तुम अपने माँ बाप के घर जाके रहो। जो परवीन है वो बताती है कि मैं 3 लाख रुपया बैंक से लोन लेके आई। जब मैं बैंक से लोन लेके आई तो मैंने वो पैसे लाके घर में रख दिए। और जो मेरा दामाद जो मेरी बेटी को 2 माह पहले छोड़ कर जा चुका था कि तुम अपने माँ बाप के पास रहो, ये छोटी सी बच्ची को लेकर मैं अभी इस काबिल नहीं हूँ कि अखराजात पूरे कर सकूँ। जब मैं अखराजात पूरे कर लूँगा, दूसरे इलाके में काम करने जा रहा हूँ, वहाँ से वापस आऊँगा तो तुम्हें ले जाऊँगा। परवीन बताती है कि वो घर पर मौजूद नहीं थी। जब उसका जो दामाद है वो आया, उसको पता चला कि मेरी सास ने बैंक से 3 लाख रुपया लिया है और वो कोई काम करना चाहती है जो कि घर में मौजूद है। जब वो घर पर आया तो उसका जो साला है छोटा फहद, वो घर में मौजूद था। उसने पूछा कि कहाँ गई हैं परवीन और मेरी बेगम कहाँ गई है, सास और मेरी बेगम कहाँ पे गई हैं। बेटे ने बताया, छोटे ने, फहद ने, कि वो यहाँ पे मौजूद नहीं है। माँ घर लोगों के घरों में काम करने गई है और बहन भी साथ ही गई है उसके काम करने। उसने घर में तलाशी लेना शुरू कर दी। जब उसने तलाशी ली तो उसको पता चल गया कि पैसे कहाँ पड़े हैं। जब वो पैसे चोरी कर रहा था तो फहद ने उसको पैसे चोरी करते हुए देख लिया। लेकिन साथ में दूसरे लोग ये भी बताते हैं कि वो आया उसका बिनवई और कहता है कि मैं तुम्हें काम दिलवाता हूँ, तुम मेरे साथ काम के लिए आओ, मैं तुम्हें काम दिलवाऊंगा ताकि तुम्हारे घर के हालात ठीक हो सके। अहले इलाका बताते हैं कि रात तकरीबन 1 बजे जब उन्होंने देखा कि जो बच्चा है एक फहद वो अपने बिनवई के साथ उसके घर में आया है और क्याम कर रहा है, तो उन्होंने सोचा कि शायद ये इसका साला बिनवई है, काम के गौर से आए हैं, रात थके हुए हैं, कहीं से दिहाड़ी लगा के हैं, आराम करना चाहते हैं। तो नाज़रीन, यहीं से सारी वारदात शुरू होती है, यहीं से सारा काम शुरू होता है। वो फहद को कहता है कि तुम मेरे साथ रहो, मैं तुम्हें यहाँ काम दिलवाता हूँ। जब फहद उसके घर जाता है, उसके पास रहता है, तो काम के बाद वो सो जाता है, थक जाता है। लेकिन बाद लोग ये भी कहते हैं कि रकम का तनाज़ा है। बाद लोगों ने यह भी कहा कि रकम का तनाज़ा है। फहद पैसे लेने के लिए गया तो उसने कहा तुम यहाँ पे सो जाओ, मैं सुबह तुम्हें पैसे देके रवाना कर दूंगा। फहद वहां पे सो जाता है। कहते हैं सोया हुआ इंसान और मरा हुआ इंसान एक बराबर होते हैं। फहद वहां पे सो जाता है। जब वो सोता है तो उसके मुंह को बांध दिया जाता है टेप के साथ और उसकी रस्सियों से उसके हाथों को भी बांधा जाता है ताकि वो किसी किस्म का शोर शराबा ना कर सके। माँ जो है वो बेचारी ढूंढती है, वो फोन करती है कि मेरा बेटा फहद तुम्हारे साथ था। उसने कहा कि नहीं, फहद तो मेरे साथ नहीं है, फहद को तो मैंने भिजवा दिया था। पूरा दिन वो माँ ढूंढती है, मस्जिदों में ऐलान करवाती है, बच्चे के दोस्तों से पूछती है कि तुम लोगों ने फहद को कहीं देखा है। तकरीबन इसी जद्दोजहद में उसको 2 दिन गुजर जाते हैं, फहद का कहीं पता नहीं चलता। आखिर वो थक हार के जो औरत है वो थाने में चली जाती है, एसएचओ को रिपोर्ट करवाती है कि आज 2 दिन से मेरा बेटा नहीं मिल रहा, लिहाजा मेरे बेटे का पता करवाया जाए। जब थाने में एफआईआर कटवाने के बाद वो वापस जाती है तो थानेदार का फोन आता है कि जी जिस बंदे के खिलाफ आपने एफआईआर कटवाई है उसमें एक तो वो उसका अपना बिनवई है, दूसरा बिनवई की बहन और उसका हस्बैंड और 2 नामालूम अफराद के खिलाफ जो एफआईआर है। वो कहते हैं कि हमने आपके दामाद को पकड़ लिया है तो लिहाजा आप थाने आ जाए ताकि इससे पूछगछ और कर सके, मे भी कल तक आपका बेटा मिल जाए। परवीन कौसर कहती है कि वो थाने में जाती है, एसएचओ मिलती है, उसके बाद उस बंदे के पास जाके कहती है कि मेरा बेटा फहद कहाँ पे है, वो तुम्हारे पास ही रकम लेने के लिए गया था। उसने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है। उसने कहा प्लीज तुम मेरी तकलीफ को समझो, मेरे दुख को समझो, मुझे बता दो कि मेरा बेटा कहाँ पे है। उसने कहा कि तुम मुझे ऐसा करो, तुम मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे बेटे का कत्ल कर दिया है।
جب وہ پروین کو یہ بتاتا ہے تو پروین وہیں پہ چیخنا چلانا رونا شروع کر دیتی ہے. تمام جو تھانے کے لوگ ہیں وہ جمع ہو جاتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ کیا واقعہ ہے. پروین بتاتی ہے کہ یہ بندہ معافی مانگ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں تمہارے بیٹے کو قتل کر کے صحن میں دفنا دیا ہے. جب ایسی بات ہوتی ہے تو اس کو وہ جو پولیس والے ہیں وہ اپنی وین میں ڈالتے ہیں, اور رانا ٹاؤن میں اس نے ایک مکان لیا ہوا تھا, اس کا صحن کچا تھا, اس کو اسی جگہ پہ لے جاتے ہیں. جب مٹی وغیرہ کو کھوتے ہیں, مٹی سائڈ پہ کرتے ہیں تو وہاں پہ بہت زیادہ بو پھیل جاتی ہے. تقریباً 2 سے 3 دن پہلے اس نے اس بچے کو مار کر اس کے پیس کر کے اس کو اپنے ہی گھر کے صحن میں دفن کر دیا تاکہ وہ مل نہ سکے اور بات چھپ سکے. جب اس کی ماں کہتی ہے کہ میں اپنے گھر آ گئی اور بتایا کہ لوگ لے کے آ رہے ہیں میرے بیٹے کو, مجھے یہ تھا کہ میرا بیٹا صحیح ہوگا, تندرست ہوگا, یہ شاید مذاق کر رہا ہے, لیکن حالات اور واقعات ایسے نہیں تھے. جب میرے بیٹے کو لایا گیا تو اس کی لاش جو ہے وہ دکھانے کے قابل نہ رہی. ناظرین, اس نے اس بچے کو پہلے منہ ٹیپ سے باندھا, اس کے ہاتھ رسیوں سے باندھے, بعد میں اسے گلے میں رسی ڈال کے رسی سے اس کو گلا دبا دیا گیا. دبانے کے بعد اس کے پیس کر دیے گئے, اس قدر چھوٹے چھوٹے پیس کیے کہ اس کو شاپر میں بند کر دیا گیا. شاپر میں بند کرنے کے بعد مٹی ڈال دی گئی, اس کے گڑھا کھود کے مٹی ڈال دی گئی اس کے اوپر تاکہ پتہ نہ چل سکے. جب اس کو کھودا گیا تو ایک دم بو سی بہت سی پھیل گئی, اور پولیس والوں نے وہ شاپر سے باہر نکالے, اس کو پوسٹ مارٹم کے لیے لے گئے. پوسٹ مارٹم والے نے اس کے چاچے سے کہا آپ ایسا کریں, یا تو کوئی باکس لے آئیں یا پھر لاش کو پیک کروا لیں, کیونکہ لاش اس حالت میں نہیں ہے کہ کہیں لے جائی جا سکے, اس کو غسل دیا جا سکے. اس کے چاچا نے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ آپ اس کو پیک کر دیں. فہد کو پیک کرنے کے بعد جب گھر لایا گیا تو اس کو بہن بھائیوں کو دکھانے کے لیے وہ تھا ہی کچھ نہیں, وہ تو پیس تھے نا, جو پیس جو ایک شاپر میں بندے ہوئے تھے. بعد میں اس کو لاش کو پلاسٹک میں ہی پیک کر کے گھر دیا گیا. 15 منٹ کے بعد اس کو دفنا دیا گیا. جب یہ کیس پولیس کے پاس گیا, پولیس نے بتایا, پولیس نے دیکھا تو پولیس نے کہا کہ ہمارے پاس جو FIR کٹی اس پہ جو تھا وہ رقم کا تنازع تھا کہ رقم یہ بندہ نہیں دے رہا تھا. بچہ رقم لینے کے لیے گیا تو ہم نے پوچھ گچھ کی. جب عورت نے اپنے دماد کے خلاف یہ رپورٹ دی تو اس کو بلایا گیا, اسے پوچھ گچھ کی تو وہ سوال کے جو جواب پولیس عموماً کرتی ہے. بعض اوقات پولیس کے بہت نیک لوگ ہیں ناظرین جو بہت جلد کیفے کے دار تک پہنچ جاتے ہیں. یہاں پہ میں اسی SHO کا ذکر کروں گی جو کہ بہت اچھا تھا. اس نے اسی وقت اس کی کارروائی کی اور ملزم کو کیفے کے دار تک پہنچا دیا گیا. اس کی بتائی ہوئی جگہ پہ جانے کے بعد جب وہاں سے پیس نکالے گئے تو اس نے کہا کہ اس لاش کو 2 شاپر میں پیک کیا گیا. پوچھا گیا کہ 2 شاپر میں کیوں؟ انہوں نے کہا کہ ایک شاپر تو اس کی ٹانگوں والے حصے سے اس کو اوپر چڑھایا گیا تو اس کا سر جو ہے وہ باہر کی طرف رہ گیا, یعنی کہ پیس بہت زیادہ تھے تو سر والا حصہ باہر رہ گیا. تو پھر ایک شاپر سر والی جگہ سے چڑھایا گیا تاکہ یہ جو لاش ہے وہ مکمل طور پہ پیک ہو جائے اور کسی قسم کی سمیل بو اس میں سے نہ نکل سکے, تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چل سکے یہاں پہ کوئی دفن ہے. لیکن وہ جو ماں تھی جس کا بچہ وہ وہاں سہارا تھا, وہ خود بیوہ تھی, اس پہ ناظرین کیا گزرتی, چند پیسوں کی غرض اس نے اس بچے کا بے دردی سے قتل کر دیا گیا. اب تھانہ شیخ پورہ فیروز والا میں یہ واقعہ ہے. جیسے جیسے اس کے حالات اور واقعات آتے رہیں گے میں ناظرین آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی. لیکن یہاں پہ ایک بہت دکھ کا مقام ہے کہ سگے رشتہ دار ہی, سگے لوگ ہی آپ کو کھا رہے ہیں, آپ کو مار رہے ہیں, تو کسی سے گلا کس بات کا. ناظرین وقت حالات ایسا آ گیا ہے کہ سب کا دین ایمان اس وقت پیسہ بن گیا ہے اور لوگوں کا قبلہ بھی اس وقت پیسہ بن گیا ہے. صرف 3 لاکھ روپے کے پیچھے اس نے ایک بیوہ ماں کا سہارا چھین لیا اور بچے کو اس طرح قتل کیا کہ اس کے چھوٹے چھوٹے پیس کر دیے گئے. اس کے بارے میں جو بھی تازہ تفصیل صورتحال آتی رہے گی وہ میں آپ کو بتاتی رہوں گی. آپ میرے ساتھ جڑے رہیں.